अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना दोस्त और होस्ट उस्मान महबूब। और नाजरीन, जैसा कि कहा जाता है कि शायर मुआशरे के जज्बात का तर्जुमान हुआ करता है और इस बात में कोई शक नहीं है। और असल शायर कहा भी उसे ही जाता है कि जिसकी शायरी में उसके अल्फाज के अंदर उसका दर्द भी दिखाई दे। तो आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक नौजवान शायर से। 25 साला शायर हैं और मैं तो नाजरीन उनकी शायरी से बहुत मुतासिर हुआ। तो आए आपकी भी मुलाकात करवाते हैं अरसलान अब्बास से। मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अरसलान, कैसे हैं आप? खैरियत से? वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप उस्मान? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। अच्छा, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आपकी माशाल्लाह मतलब एक बहुत ही खूबसूरत किताब भी आपने अभी रिसेंटली लॉन्च की है और बहुत ज़्यादा हिट जा रही है, वायरल जा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। तो कैसा फ़ील कैसा कर रहे हैं इसके बाद? अल्लाह ताला का शुक्र है कि कुछ उसके 2 एडिशंस जो हैं वो सेल आउट हो चुके हैं और अभी तीसरा इंशाल्लाह अक्टूबर के फर्स्ट वीक में होगा पब्लिश अगेन। और बस अच्छा है, चल रहा है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सबसे पहले तो हमें अरसलान अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बताइए कि आपकी तालीमात क्या हैं और ये शायरी का शौक़ कब से आया और कैसे आया? अच्छा, तालीम के बारे में ये है कि गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से मैंने अभी रिसेंटली मास्टर्स किया है सियासियात में, पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट से। और उससे पहले मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से बैचलर्स किया और कुछ अर्सा इंटर के बाद चार्टर्ड अकाउंटेंसी में भी रहा और इसी वजह से मैंने छोड़ दिया शायरी के लिए, लिटरेचर के लिए। और उससे पहले शेखुपुरा से मैं बिलोंग करता हूँ, उससे भी पीछे 14-15 किलोमीटर एक गांव या कस्बा उसे आप कह लें, फ़ारुखाबाद, वहाँ से मैं बेसिकली हूँ। वहीं से गवर्नमेंट स्कूल था एक, वहीं से मैंने अपना मिडल किया, उसके बाद शेखुपुरा आया, वहाँ से अपना मैट्रिक और इंटर मैंने शेखुपुरा से किया और फिर फर्दर एजुकेशन के लिए मैं लाहौर। अच्छा अरसान, ये जैसा कि मतलब काफ़ी कहा जाता है इस बारे में कि शायर जो होता है वो दिल टूटे हुए लोग या तो जिम जाते हैं या शायरी करना शुरू कर देते हैं। इस बात में कुछ हकीकत है? हकीकत इस चीज़ में नहीं है कि वो दिल टूटता है तो वो जाते हैं, लेकिन वो एक एस्केप आप कह सकते हैं, जिसको कैथारसिस कहते हैं आप इंग्लिश में। वो उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि जिम या शायरी ही दो उसके तरीके हैं, उसमें और भी बहुत सारे आपके पास रूट्स हैं जिन पे आप जाके अपने आप को जो है वो काम डाउन कर सकते आपको हैं। डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं और डिस्ट्रैक्ट शायरी को तो नहीं कहेंगे कि आप अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, क्योंकि शायरी उसमें मज़ीद इन्वॉल्व कर देती है। इन्वॉल्व भी, बल्कि इंसान जब उसमें जाता है वो एक एस्केप समझ के जाता है कि चलें इसमें कैथारसिस है या मैं अपने आप को लाइट फील करवाऊँगा। लेकिन जब आप उसमें अदब में उतरते हैं तो आपको पता चलता है कि आपकी ज़ात बहुत छोटी हो चुकी है और इसमें एक पूरी सोसाइटी जो है वो भी एक किसी मेरे जैसे ही किसी दर्द में मुब्तला है। तो आप जब तहरीर करते हैं तो जिस तरह मैंने आगे कहा कि वो लोगों के दर्द का अक्स होती है किसी बड़े शायर की शायरी, तो वो शायरी अपने आप में जो सिन्फ है वो लोगों के दर्द को इंसान को कंपेल करती है कि इसको एक्सप्रेस करो जिस तरह से तुम फील कर रहे हो। तुम्हारे पास तो ये ऑप्शन है कि तुम लिख पा रहे हो, लेकिन बाकी जिनके पास नहीं है उनका कौन एहसास है। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि सबसे आपके पसंदीदा शायर कौन है? वैसे तो अमूमन जिससे भी ये सवाल किया जाता है वो अल्लामा इकबाल का नाम लेते हैं, लेकिन उनसे हट के हमें बताइएगा आपके पसंदीदा शायर कौन है? पाकिस्तान अल्लामा इकबाल को चले सब कॉन्टिनेंट वाले दोनों कहते हैं हमारे शायर हैं। जब पाकिस्तान में शायर तो सारे ही ऑब्वियसली पसंदीदा हैं जितने भी गुजरे, लेकिन फैज़ अहमद फैज़ जो हैं, चूँकि मैं पॉलिटिक्स का स्टूडेंट भी हूँ और फैज़ अहमद फैज़ सोशो पॉलिटिकल पोइट हैं, इस वजह से मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। उनके बाद अहमद नदीम कासमी हैं, अहमद फराज हैं, जालिब हैं। तो लेकिन अगर अक्सर लोग पूछते हैं कि फ़ेवरेट बताना ही पड़ेगा तो फिर मैं फैज़ साहब ऑब्वियसली कहूँ। अच्छा, आप मुतासिर हैं जॉन एलिया की शायरी से, और अगर हैं तो उनका एक कोई खूबसूरत सा शेर जो आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, एक हमारी ऑडियंस को सुनाइएगा। मैं उनसे मुतासिर इस लिहाज से हूँ कि वो बहुत आला पाए के शायर हैं। आपको एक शेर सुनाता हूँ उनका, बहुत जो मेरा पर्सनली फेवरेट है कि तुमको जहान शौक़ व तमन्ना में क्या मिला, तुमको जहान शौक़ व तमन्ना में क्या मिला, हम भी मिले तो दरहम व बरहम मिले तुम्हें। हम भी मिले तो दरहम व बरहम मिले। तो ये मैं समझता हूँ कि हर किसी आज के दौर में ये बहुत बड़ी दास्तान है। मैं हॉस्टल्स में रहा हूँ ज़्यादातर, पिछले 6, साढ़े 6, 7 साल से हॉस्टल्स में हूँ। हॉस्टल्स में आपके इर्द गिर्द मौजूद होते हैं दोस्त आपके, और आप एक बड़ा क्लोज आपका उनके साथ रिलेशन होता है। तो जिन दोस्तों के साथ मैं रहा हूँ वो जिसे कहते हैं ना आप एक जान, वो दोस्त मुझे मिले अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनको मैंने देखा बड़ा क्लोजली और ऐसे ही मैंने देखा जैसे ये मैं ख़ुद हूँ। तो जब वो एक्सप्लेन नहीं कर सकते थे
تو آپ چونکہ ان کے غم گسار بھی ہوتے ہیں اور ان کے ناسے بھی ہوتے ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ اس کو کوئی نہ کوئی بات کہیں، اور آپ ہر وقت ان کو نصیحت نہیں کر سکتے، چونکہ وہ آپ کے دوست ہوتے ہیں، تو آپ کو یہ کرنا ہوتا ہے کہ ان کی زبان آپ بنیں. تو بار بار نصیحت کر کے ایک چیز سے روک کے بعض اوقات انسان تنگ آ جاتا ہے، اور دوست ہوتے ہیں ان کو تنگ تو کر نہیں سکتے. دوستی میں وہی ہے نا کہ وقت سخت آس پاس ہے عباس، دوست اب ناصحہ نہ ہو جائے. میری اپنی یہ جو کتاب ہے اس میں بہت کم ایسی نظمیں یا غزلیں یا ہیں یا قطعات جو میرا اپنا عکس ہے. باقی زیادہ تر جو ہے اس میں وہ لوگوں کا جو احساسات اور جذبات میں نے دیکھے، ان کو میں نے لکھنے کی کوشش کی، کیونکہ شروع سے ہی میرا یہ تھا کہ شاعر وہی ہے جو کہ لوگوں کو ایڈریس کرے گا اپنی ذات سے بڑھ کے. تو آپ کو جیسا کہ مطلب ابھی تک کتاب شائع ہونے کے بعد کس طرح کا فیڈ بیک ملا ہے، اور کون سی جنریشن سے، کس عمر کے لوگوں سے زیادہ اچھا فیڈ بیک ملا ہے؟ یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی خاص جنریشن ہے اس کی. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ ادب سے محبت کرتے تھے انہوں نے تو بہت زیادہ محبت دی ہی دی، لیکن جن لوگوں کا ادب سے تعلق نہیں تھا یا ان کو علم ہی نہیں تھا کہ اب اتنی بڑی چیز ہوتی ہے، انہوں نے بھی بہت زیادہ محبت دی. اور یہ میں خوش قسمتی اپنی سمجھوں گا کہ میں اتنی کم عمر میں کچھ لوگوں کو ادب کی طرف لے کے آ رہا ہوں. مجھے یہ بتائیے گا ارسلان، گھر والوں کی طرف سے کیسا رسپانس ملا؟ مطلب والد نے، والدہ نے جب یہ پڑھی کتاب یا دیکھی یا آپ کو دیکھا اس شاعرانہ انداز میں؟ ان کو شروع میں تو علم تھا کہ یہ کچھ لکھتا رہتا ہے، لیکن ان کو یہ نہیں علم تھا کہ یہ اس حد تک چلا جائے گا کہ یہ کتاب کی صورت میں اسے شائع کر دے. تو یہ ہے کہ وہ دیکھتے ہیں، خوش ہوتے ہیں، اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی ان کی دعائیں ہیں جو انڈائریکٹلی یا ڈائریکٹلی مجھے اس جگہ پہ لے آئی ہیں کہ میں ایک ناچیز، ایک مصنف ہوں. انسان مطلب ابھی تک جتنے شاعر مطلب جو آپ نے ابھی تک تو شاعری میں اتار کے اپنے الفاظ اور کتاب میں لکھ کے لانچ کر دیے ہیں، اس کے علاوہ کوئی ایسا شعر جو اپ کمنگ ہے، اس کا چھوٹا سا ایک مطلب قطع ہو یا شعر ہو، ایک چھوٹی سی لائن جو ہماری آڈینس کو آپ بتانا چاہیں، ایک ایز اے ٹیزر ان کو سنانا چاہیں؟ بالکل تازہ ایک غزل ہے، وہ کتاب میں شامل نہیں ہے، آپ سن لیں، شاید اگلی کسی مجموعے میں وہ شامل، کہ یہ محبتوں کی جزا بھی دو گے تو خیر ہے، یہ محبتوں کی جزا بھی دو گے تو خیر ہے، ہمیں دوست بن کے دغا بھی دو گے تو خیر ہے. نہ غرض ہے نہ یہ طلب کہ یاد رکھو ہمیں، نہ غرض ہے نہ یہ طلب کہ یاد رکھو ہمیں، میری جان ہم کو بھلا بھی دو گے تو خیر ہے. نہ غرض ہے نہ یہ طلب کہ یاد رکھو ہمیں، جہاں ذات ہم کو بھلا بھی دو گے تو خیر ہے. وہ حروف ہیں جنہیں اپنا معنی نہیں ملا، وہ حروف ہیں جنہیں اپنا معنی نہیں ملا، ہمیں لوح دل سے مٹا بھی دو گے تو خیر ہے. وہ حروف ہیں جنہیں اپنا معنی نہیں ملا، ہمیں لوح دل سے مٹا بھی دو گے تو خیر ہے. ہمیں پاس رکھ کے بھی کون سے تمہیں سکھ ملے، ہمیں پاس رکھ کے بھی کون سے تمہیں سکھ ملے، میری جان ہم کو گوا بھی دو گے تو خیر ہے. ذرا روشنی تھی جو ہم نے کرنی تھی کر چلے، ذرا روشنی تھی جو ہم نے کرنی تھی کر چلے، ہمیں اب ستم سے بجھا بھی دو گے تو خیر ہے. یہ محبتوں کی جزا بھی دو گے تو خیر ہے، جہاں ذات ہم کو بھلا بھی دو گے، ہمیں یہ محبتوں کی جزا بھی دو گے تو خیر ہے، ہمیں دوست بن کے دغا بھی دو گے تو خیر ہے. زبردست، بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ، بہت زبردست. اپنی کتاب کا نام بھی بتائیے، اور اس میں سے مجھے بھی بتائیے گا کہ میں بھی وہ پڑھوں یا نہ پڑھوں، ریکمینڈڈ ہے یا نہیں؟ کتاب کا نام تھوڑا سا مشکل ہے لیکن اس کا مطلب بہت بڑا ہے. کتاب کا نام ہے دل خواب زد. دل خواب زد. جی، دل خواب زد. اس سے مراد، آپ اس کو ایکسپلین تو میں زیادہ لمبا چوڑا نکل جاؤں گا، سادہ لفظوں میں اگر میں بتاؤں آپ کو تو یہ ہے کہ ایک ایسا دل جو کسی نہ کسی خواب کی زد میں ہے اور اس سے نکل نہیں سکتا، وہ خواب نے اس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جکڑ کے رکھا ہے اس دل، جکڑ کے رکھا ہوا ہے کہ آپ اس سے مبرہ نہیں ہو سکتے، آپ کچھ بھی کر لیں. یہ تھے ہمارے ساتھ ارسلان عباس صاحب، جنہوں نے اپنے الفاظ کو، اور بلکہ میں کہوں گا کہ اپنے احساسات کو الفاظ میں ڈھالا ہے، اور آج بھی الفاظ میں ڈھال کے آپ سے گفتگو کر رہے تھے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عثمان محبوب کو آج کے لیے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلی کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.